औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वल अस्र इन्नल इंसाना लफ़ी खुस्र इल्लल लज़ीना आमनु व अमिलुस सालिहाति व तवास्सौ बिल हक़्क़ि व तवास्सौ बिस सब्र। सामईन किराम, मैं सैयद इकबाल मेहदी नकवी अपने चैनल ज़हूर इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम करीब तर है के तवस्सुत से एक मरतबा फिर आपके सामने हाजिर हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि हमने रजत के मुताल्लिक एक सीरीज़ शुरू की है और अब तक हम उसके 3 सेशंस आपकी खिदमत में पेश कर चुके हैं। इन 3 सेशंस में हमने अभी तक रजत की बेसिक डेफिनेशन आपके सामने बयान की और कुरान मजीद में जो 70 आयात कमोबेश नाजिल हुई हैं रजत से मुताल्लिक, उसमें से सेलेक्टिव आयात हमने आपके सामने पेश की जो इस चीज़ पर दलालत करती है कि रजत का जो कॉन्सेप्ट है वो मज़हब इस्लाम से खारिज नहीं बल्कि हकीकतन एक मजहबी रुझान के मुताबिक ही ये कॉन्सेप्ट आया है। और कुरान की इतनी वाज़ेह आयात बहुत कम चीज़ों के मुतालिक आई हैं जो कि रजत के मुतालिक आई हैं। आज के इस एपिसोड में हम आपके सामने उन आयात को लेकर आए हैं कि जो कि गुज़िश्ता अक़वाम के मुतालिक हैं। यानी पिछले 3 एपिसोड हमने वो की कि जो कि बता रही हैं कि रजत होगी। परवरदिगार आलम ने जो आयात नाजिल की थी कि जो जिनके मुतालिक आगे रजत होगी और वो ज़हूर इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम के बाद होगी। लेकिन आज हम इसीलिए ये आयात लेकर आए हैं कि ताकि ये भी ना हो कि जी ये एक कोई ख्याली कॉन्सेप्ट है और ये कोई एक मखसूस मकतब फ़िक्र के लिए है कि रजत होगी। लेकिन परवरदिगार आलम ने अपने कलाम मजीद में वो आयात भी नाजिल की हैं जो ये बताती हैं कि गुज़िश्ता अक़वाम के दरमियान भी रजत हो चुकी है। ये ऐसे नहीं है कि रजत होनी है, बल्कि कुछ ऐसे इवेंट्स हुए हैं कि जिसमें ये हमें बताती है कि रजत हुई है गुज़िश्ता अय्याम में, गुज़िश्ता अक़वाम के मुतालिक, गुज़िश्ता मज़ाहिब के मुतालिक। तो आज आपके सामने जो पहली आयत पेश करते हैं सूरह बकरा की आयत नंबर 56 है कि जिसमें परवरदिगार आलम इरशाद फरमाता है कि फिर तुम्हें तुम्हारे मरने के बाद जिंदा किया ताकि तुम शुक्र अदा करो। ये आया मुबारका परवरदिगार आलम ने जो नाजिल फरमाई है वो हज़रत मूसा के मुतालिक है। ये सूरह बकरा में जहाँ हज़रत मूसा का वाक़या है कि जब हज़रत मूसा ने अपने 70 आदमियों के बारे में लोगों को चुना था। अहादीस में आता है कि कहीं आता है कि 7 लाख लोगों में से 70,000 लोगों को चुना, 70,000 में से 7 लाख को चुना, 7 लाख में से 70,000 को चुना। उन 70,000 में से 70 आदमियों को हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने चुनकर अपने साथ कोहे तूर पर ले गए ताकि खुदा का कलाम सुनकर और तौरेत लेने की हकीकत से आगाह किया जाए। तो हज़रत मूसा जब लेकर गए हैं तो बनी इसराइल को बताने के लिए कि ये मेरा अल्लाह मुझसे कलाम करता है, तो वहां पर बनी इसराइल ने हज़रत मूसा की तकज़ीब की और वो जब कोहे तूर पर पहुंचे और हज़रत मूसा का हम कलाम होना देखा तो उन्होंने हज़रत मूसा से कहा कि ए मूसा, जब तक हम खुदा को अपनी आंखों से ना देख लेंगे हम ईमान नहीं लाएंगे। हज़रत मूसा ने इस जाहिलाना सवाल पर बहुत मना किया, मगर जब उन्होंने इसरार किया और अपनी जिद पर डटे रहे, बिलाखिर बिजली की एक कड़क आई और ये तमाम 70 के 70 हलाक हो गए। और हज़रत मूसा ने तब परवरदिगार आलम से इरशाद फरमाया, बारे इलाहा, जब तक ये 70 आदमी जिंदा ना हो तो मैं कैसे कौम में जाऊंगा, इसलिए कि मेरी कौम मुझे इनके कत्ल का इल्ज़ाम में पकड़ लेगी। और खुदावंद करीम ने उन पर एहसान किया और उनको जिंदा किया और सब के सब हज़रत मूसा के हमरा अपने अपने घरों को लौटे। यानी हज़रत मूसा के ज़माने में ये 70 लोगों की रजत थी। ये इसके मुतालिक जो अगर आप देखें इस आया मुबारका में कि लफ्ज़ मौत इस्तेमाल हुआ है ताकि कोई ये ख्याल ना करे कि वो सो गए थे या गश में आ गए थे। लफ्ज़ मौत ये बताता है कि उनको दोबारा जिंदगी दी गई, यानी उनको दोबारा रजत में दुनिया में भेजा गया। ये हदीस ये इस जो आयत की रिवायत है मौला कायनात से भी मरवी है कि आपने भी इसी कॉन्टेस्ट में इसको एक्सप्लेन किया था।
दूसरी आयत जो आपके सामने पेश करते हैं सूरह बकरा की आयत नंबर 72 और 73 है। इसमें परवरदिगार इरशाद फरमा रहा है कि और जब तुमने एक शख्स को मार डाला, तुम में इसकी बाबत फूट पड़ गई कि एक दूसरे को कातिल बनाने लगे, और जो तुम छुपाते थे खुदा उसको जाहिर करने का मकसूद था। बस हमने कहा कि इस गाय का कोई टुकड़ा लेकर इसकी लाश पर मारो, खुदा मुर्दे को जिंदा करता है और तुमको अपनी कुदरत की निशानियां दिखाता है ताकि तुम समझो। ये वाकया भी सूरह बकरा में है। आप जानते ही हैं कि सूरह बकरा का मतलब ही गाय है। कि बनी इसराइल में एक कत्ल का वाकया पेश आ गया था और हुक्म खुदा के साथ एक गाय ज़िबह करके मकतूल के बदन पर गाय का टुकड़ा लगाया और मकतूल जिंदा हो गया और उसने अपने कातिल का पता बताया। ये वाकया मुख्तसरन आपको बता दूं ताकि खुसूसन बच्चों को ये वाकया पता लग जाए कि बनी इसराइल में एक शख्स था जो बहुत दौलतमंद था, फ़कत एक बेटा रखता था। उसके मरने के बाद तमाम दौलत उसके अकेले बेटे ही को मुंतकिल हो जानी थी। उसके चचाजाद मुफलिस और तंगदस्त थे। उन्होंने हसद की बिना पर अपने चचा के बेटे को कत्ल कर दिया और उसकी लाश अपने मुखालिफिन के मोहल्ले में फेंक दी और उन पर कत्ल का दावा कर दिया। बहुत इख्तलाफ हुआ, बिलाखिर हजरत मूसा की खिदमत में हाजिर हुए और इंसाफ तलब किया। हजरत मूसा ने परवरदिगार आलम से कलाम किया और दरखास्त की, तो वहां से जवाब आया कि एक मादा गाय ज़िबा करो, उसके गोश्त का एक टुकड़ा इस मकतूल के जिस्म पर लगाओ, वो अपने कातिल का नाम खुद बनाएगा। ये बहुत तवील वाकया है कि जिसमें उन्होंने गाय के मुतालिक बहुत ज्यादा बहस की कि किस तरह की गाय हो, क्या हो, कैसे हो। वो एक और उसका एंगल है, लेकिन वो अभी डिस्कस करना जरूरी नहीं। तो वो जब गाय के तक पहुंचे तो जैसे ही उन्होंने उस गाय को ज़िबा किया और जब ज़िबा करके उन्होंने उसके गोश्त का टुकड़ा इस लाश को मारा, लगाया उससे, तो वो लाश फौरन जिंदा हुई और उसने उसका पूरा वाकया बताया। यानी कि मौत के बाद एक दोबारा फिर इस मैयत को परवरदिगार आलम ने जिंदगी दी और जिंदगी देकर उसने फैसला किया। तीसरी आयत ये दो आयत जो थी ये हजरत मूसा के जमाने की ये आयत आ गई। अब ये तीसरी आयत सूरह बकरा की 243, इसमें परवरदिगार इरशाद फरमा रहा है, ए रसूल, क्या तुमने उन लोगों के हाल पर नजर नहीं की कि जो मौत के डर के मारे अपने घरों से निकल भागे, और वो हजारों आदमी थे। तो खुदा ने उनसे फरमाया कि सब के सब मर जाओ, और वो मर गए। फिर खुदा ने उन्हें जिंदा किया। बेशक खुदा लोगों पर बड़ा मेहरबान है, मगर अक्सर लोग उसका शुक्र नहीं अदा करते। अब तफसीर बुरहान में हजरत इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम और हजरत इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने इस आया मुबारक की तशरी इस तरह की कि शाम के शहरों में से एक शहर के साकिनीन जो कि 70,000 लोग थे, जब उस इलाके में ताउन के आसार देखे तो जितने मालदार लोग थे वो शहर से बाहर भागने लगे, और इतने भागने लगे कि शहर में बहुत बुरे हालात हो गए। तकरीबन शहर खाली हो गया। एक बार तमाम ने पुख्ता इरादा किया कि जिस वक्त भी आसार ताउन नुमाया होंगे सब निकल पड़ो। जब उन्होंने आसार देखे तो मौत से बचने के लिए सारे से सारे चले गए अपने वतन से दूर। वहां एक वीरान शहर देखा कि जिसके तमाम साकिनान वहां फौत हो चुके थे। यानी जो वो अमीर लोग जब निकल के भागे थे उससे ताउन से डर के, तो वो वहां जब गए तो वहां पर फौत हो गए। तो वो तमाम शहर जब खाली हुआ तो उन्होंने वहां जब रह चुके तो अल्लाह ने इरशाद फरमाया मर जाओ, और वो 1 घंटे में तमाम लोग मर गए और राह गुजरने वालों ने उनके जिस्मों को दफन कर दिया। एक दिन बनी इसराइल के नबी हरजकील वहां से गुजरे। जब उन हड्डियों को देखा कि जो बिखरी पड़ी हुई थी, बहुत गमगीन हुए, आंखों से आंसू जारी हुए और अर्ज किया, ए अल्लाह, काश अगर तेरी मशीयत होती तो मैं इन्हें जिंदा कर देता और इन्हें इनके शहरों में आबाद कर देता ताकि ये तेरी इबादत करने लगते। अल्लाह ने वही की, क्या ए हरजकील, क्या तुम चाहते हो कि मैं इन्हें जिंदा करूं? तो नबी खुदा ने अर्ज की, जी हाँ खुदावंदा। तो अल्लाह ने कहा कि एक इसमें आजम ये तुम्हें जो दे रहे हैं इसको पढ़ो। हजरत हरजकील ने उसे अपनी जुबान पर जारी किया और वो हड्डियों की तरफ मुतवज्जे हुए। देखा हड्डियां एक जगह अपनी अपनी जगह से उड़कर एक दूसरे से मुत्तसिल हो रही हैं और तमाम के तमाम जिंदा हो गए।
اور زبان پر اللہ کی تسبیح و تحلیل ہونے لگی۔ یعنی پروردگار عالم نے یہ 70,000 لوگوں کو زندہ کر کے یہ بتایا کہ رجت کس طرح ہوگی، کس طرح مرے ہوئے کو اللہ زندہ کر کے دوبارہ بھیجے گا۔ اسی طرح یہ اس آیت کے متعلق بہت سی کتابوں میں لکھا ہے، تفسیر عیاشی میں، مجمع البیان میں، تمام ائمہ کرام سے اس کی الیبریشن ہوئی ہے۔ تفسیر المیزان میں بھی علامہ طباطبائی نے اسی آیت کی تفسیر کی ہے۔ اگلی آیت جو کہ سورہ بقرہ کی 289 ہے، یہ آیت حضرت عزیر کے متعلق ہے۔ ایک طویل آیت ہے جس کو ایک تھوڑا شارٹ کر کے آپ کو بتا دوں کہ یہ وہ واقعہ ہے، یہ وہ آیہ مجیدہ ہے سورہ بقرہ کی 289 کہ اس آیہ مجیدہ میں حضرت عزیر کے بارے میں پروردگار نے بیان فرمایا ہے کہ ایک دن اپنے راستے میں ویران دیہات میں ایک چھت سے گر پڑے، پرانی ہڈیاں، جسموں کے ٹکڑے دیکھے، موت کا سکوت طاری ہو گیا ان پر۔ کہ وہ ایک جگہ سے گزر رہے تھے، اتنی ہڈیاں تھیں کہ انہیں موت کا سکوت طاری ہو گیا۔ حضرت عزیر گدھے سے اترے، اپنے جس پہ سوار تھے، بالٹی جس میں انگور، انجیر اور باقی پھل تھے اپنے ساتھ رکھے اور گدھے کو اسی سے باندھ دیا۔ باغ کی دیوار سے ٹیک لگا کر بیٹھ گئے اور ان مردوں کے بارے میں فکر کرنے لگے کہ یہ مردے کیوں کر زندہ ہوں گے، یہ بکھرے ہوئے اجسام کیسے اٹھیں گے اور ان کی کیسے پہلی جو کیفیت ہے وہ واپس آئے گی۔ تو خدا بند عالم نے اسی حال میں حضرت عزیر کی روح قبض کر لی۔ اب پورے 100 برس وہ وہاں رہے۔ 100 برس کے بعد پروردگار عالم نے انہیں زندہ کیا۔ جب حضرت عزیر زندہ ہوئے تو انہیں خیال ہوا میں نیند سے ابھی بیدار ہوا ہوں، پس گدھے کی جستجو میں پھلوں کی ٹوکری کو دیکھا، پانی کا کوزہ تلاش کیا، اتنے میں فرشتہ پاس آیا اور اس سے پوچھا کہ اے عزیر، کتنی مدت سے یہاں قیام کیا تم نے؟ تو حضرت عزیر نے کہا 1 دن یا اس سے بھی کم۔ فرشتے نے کہا کہ نہیں، یہاں تو آپ 100 سال سے آرام کر رہے ہیں، اور اس 100 سال میں غذا اور پانی کا رنگ تک تبدیل نہیں ہوا، لیکن اپنے گدھے کی طرف نگاہ کرو، کس طرح اس کی ہڈیاں ایک دوسرے سے جدا ہیں، اور اب غور کرو کہ قادر مطلق ان مردوں کو کیسے زندہ کرے گا۔ حضرت عزیر دیکھ ہی رہے تھے کہ گدھے کی ہڈیاں ایک دوسرے سے متصل ہوئیں، ان پر گوشت چڑھایا گیا اور گدھا اپنی پہلی حالت میں واپس آ گیا۔ تو اسی طرح حضرت عزیر اپنے شہر میں جب واپس آئے تو ایک کسان کو دیکھا اور اسے بتایا کہ میں عزیر ہوں، لیکن اس نے یقین نہ کیا۔ تو پھر انہوں نے توریت زبانی سنائی تو اس کسان نے یقین کیا، اس لیے کہ زبانی توریت صرف حضرت عزیر ہی کو آتی تھی۔ مولا کائنات فرماتے ہیں کہ جب حضرت عزیر اپنے گھر سے نکلے تھے تو ان کی زوجہ حاملہ تھیں اور حضرت عزیر کی عمر 50 برس تھی، اور جب گھر واپس آئے تو وہ اسی تروتازگی کے ساتھ واپس آئے جو ایک 50 سالہ شخص کی ہوتی ہے، اور ان کا بیٹا 100 سال کا تھا۔ تو یہاں بھی پروردگار عالم نے اپنی اس آیہ مبارکہ میں یہ بتایا کہ کس طرح انسان کو وہ دوبارہ زندہ کرے گا، اور ایک چیز اور بتائی کہ جب اللہ کسی کو زندہ کرتا ہے مارنے کے بعد تو وہ اسی عمر میں لے کر آئے گا، یعنی حضرت عزیر 100 سال بعد بھی 50 سال ہی کی عمر کے دکھتے تھے۔ تو یہاں یہ معمہ بھی حل ہوا کہ جو امام زمانہ علیہ السلام جب ظہور فرمائیں گے تو روایات میں ہے کہ وہ ایسے ہوں گے جیسے 40 سالہ جوان۔ تو پروردگار عالم کی مشیت یہ ہو چکی ہے کہ وہ جس کو بھی لانا چاہتا ہے دنیا میں دوبارہ، اور جس بھی کنڈیشن میں لانا چاہتا ہے وہ لے آتا ہے۔ اسی طرح جب امام زمانہ آئیں گے تو 40 سالہ جوان کی مانند نظر آئیں گے۔ تو یہ ایک طویل روایت آئی ہمیں ایک اور جو دلالت اس بات پر کرتی ہے کہ رجت ہو چکی۔ ایک اور روایت حدیث آپ کے سامنے بیان کر کے اس کو سمیٹیں یہاں تک کہ سورہ بقرہ ہی کی آیت نمبر 260 ہے۔ یہ ایک بہت معروف آیت ہے، آپ سب کو تقریباً یہ زبانی ہی یاد ہوگی، بچوں کو بھی یاد ہوگی، اور یہ متعلق ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے کہ چھٹے امام فرماتے ہیں کہ جب حضرت ابراہیم نے آسمان و زمین کی مخلوق کو دیکھا تو انہوں نے بھی یہ سوچنا شروع کیا کہ پروردگار عالم کس طرح مردے کو زندہ کرے گا۔
تو وہی واقعہ جو آپ کو پتا ہے کہ حضرت اللہ نے حضرت ابراہیم سے کہا کہ تم چند پرندے لو، ان کو ذبح کرو، ان کو ٹکڑے ٹکڑے کرو اور ان کا گوشت مختلف جگہوں پہ بکھیر دو، اور جس وقت انہوں نے یہ بکھیر دیا تو پھر اللہ نے کہا کہ اب ان سب کو بلاؤ، تو حضرت ابراہیم نے کہا اے پرندو اللہ کے اذن سے اٹھو۔ تو اب حضرت ابراہیم نے دیکھا کہ گوشت جس پرندے کا جہاں بھی تھا وہ اٹھا، ہڈیاں اٹھی، متصل ہوئی ایک دوسرے سے، اور وہ پرندے زندہ ہو گئے۔ یہ بھی ایک رجت کی پروردگار عالم نے ہمیں قسم بتائی۔ یہ تو تھا ایام گزشتہ کے اقوام کی رجت کے بارے میں۔ اب روایات میں ہمیں ایک اور چیز ملتی ہے، اسی طرح حضرت عیسیٰ کا مردوں کا زندہ کرنا، یہ بھی ایک رجت ہی کی دلالت کرتی ہے اس بات پر کہ حضرت موسیٰ جب مردوں کو زندہ کرتے تھے تو وہ بھی یہی چیز ہمیں بتاتی ہے کہ اللہ ہمیں دکھا رہا ہے کس طرح مردے کو زندہ کرے گا، اور یہ تمام گزشتہ انبیاء کے ادوار میں۔ روایات میں ہمیں یہ بھی ملتا ہے کہ مولا کائنات اور جناب رسول خدا کے زمانے میں بھی اسی طرح کی روایات آئی ہیں، کہ وہ روایات بھی ہمیں آئی ہیں کہ جس وقت رسول خدا کے پاس چند لوگ آئے اور آ کر انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ فلانے شخص کا یہ مسئلہ تھا، اس کو زندہ کر دیں تاکہ ہم اپنا یہ مسئلہ حل کر لیں۔ تو جناب رسول خدا نے مولا کائنات کو قریب بلایا، ان کے کان میں بات کہی اور ان سے کہا کہ جاؤ علی ان کو لے جاؤ اور جا کر اس سے ملوا دو۔ تو یہ روایات اس طرح کی ہمیں بیش بہا روایات نظر آتی۔ ایک اور سب سے اہم آیت، وہ بھی آپ سب کے بہت معروف آیت ہے وہ بھی، اور وہ آیت ہے اصحاب کہف کے بارے میں۔ آپ سب جانتے ہیں سورہ کہف کی آیت نمبر 15 کہ جس میں پروردگار عالم نے سورہ کہف کے بارے میں بتایا کہ جو 300 سال غار میں سوئے اور 300 سال بعد جب نیند سے آنکھ کھلی تو ایک ان میں غذا اور طعام خریدنے جب بازار گیا تو جو سکہ اس کے پاس موجود تھا اس سے ان کا راز فاش ہوا۔ اب جو سورہ مبارکہ کہف، یہ اتنی معروف سورہ ہے، آپ سب جانتے ہیں کہ ان کو 300 سال بعد پروردگار نے اٹھا کر زندگی میں بھیجا اور پھر واپس ان کے اوپر موت طاری کر دی، یعنی ان کو زندہ کر کے ایک دفعہ رجت میں دوبارہ زندہ کیا اور پھر موت طاری کر دی، اور ان کا پرپز یہ ہے کہ یہ جس وقت ظہور امام زمانہ علیہ السلام ہوگا تو ان کو دوبارہ اٹھایا جائے گا اور یہ امام زمانہ علیہ السلام کے گواہوں میں ہوں گے۔ تو ان آیات سے یہ بھی ثابت ہے کہ یہ کوئی ایک فیوچر کی ہونے کی سٹوری نہیں ہے، بلکہ یہ پروردگار عالم نے رجت کے کانسیپٹ کو دکھا بھی دیا ہے اور آنے والا بتا بھی دیا ہے کہ آنے والی رجت ہوگی کیسے۔ یہ اسی طرح ہوگی جیسی ہم کر چکے ہیں، اور یہ رجت ہونی اس لیے بھی ضروری ہے کہ امام زمانہ کو 1400 سال ہو چکے ہیں غیبت کو، تو اب پروردگار عالم کا یہ عدل نہیں کہ جو امام سے محبت رکھتے ہیں، جو اپنے وقت کے امام سے الفت رکھتے ہیں، جو ان کی اتباع کرتے ہیں، کہ وہ جب ظہور ان کا ہو تو وہ ان کے سامنے حاضر نہ ہو، یہ پروردگار کے عدل کے خلاف۔ تو یہ رجت کا کانسیپٹ وہ ہے۔ دوسرا جو ہے اس کی وجہ وہ یہ ہے کہ ظالمین کو ان کے ظلم کا حساب بھی دیا جائے گا، اور جو مظلوم ہے وہ اپنے ظلم کا حساب لے گا۔ یہ بھی اللہ کے عدل کے خلاف ہے کہ اگر مظلوم کو اس کے ظلم کا بدلہ نہ دیا جائے۔ تو یہ رجت کا کانسیپٹ ہمیں یہ چیز بتاتا ہے کہ وقت کے امام کے ظہور کے ساتھ یہ کانسیپٹ اپنی پوری آب و تاب سے ہمیں آتا نظر آئے گا، اور یہ چیزیں ہمیں اب حالات بھی بتا رہی ہیں۔ تو اب یہ جو گزشتہ 10 دنوں کی ڈیولپمنٹ آپ نے دیکھی ہے، نظر آ رہی ہے کہ دنیا میں تمام بڑی طاقتیں اب آمنے سامنے کھڑی ہو گئی، اور یہ جو اب ایران کا واقعہ ہے، خالی یہ ایران کا نہیں، بیسیکلی وہی نظر آ رہا ہے کہ ہر کوئی بیعت کر چکا سوائے ان 2 ملکوں کے، اور یہی ملک کھٹک رہے۔ تو اب یہ ڈیولپمنٹ ہمیں یہی بتا رہی ہے کہ دنیا وقت اب بہت دور نہیں رہا۔ جس طرح ابھی آپ نے سنا
दज्जाल का जो कॉन्सेप्ट है, उस दज्जाल की एक हल्की सी झलक हमने देखी परसों, कि जब एक ये स्टेटमेंट हमें नजर आई कि मैं दुनिया का वो बादशाह हूं कि जो अपनी जो मेरे साथ मुत्तसिल हो जाते हैं उनको माशी तौर पर मैं फैसिलिटेट करता हूं। ये दावा दज्जाल ही ने करना है, और लोग जौक दर जौक उसकी तरफ भाग रहे हैं, और आज मुल्क जौक दर जौक उसकी तरफ भाग रहे हैं। तो ये वो चीजें, तमाम वही चीजें हमें नजर आ रही हैं जो हमें बताई गई थी कि आखिरी जमाने में इस तरह की कुव्वतें जब आपको नजर आएं तो हक वाले कलील तादाद में नजर आएंगे। जो हक पर खड़े होंगे वो कलील होंगे, और जो बातिल होगा वो बज़ाहिर दुनिया में ताकतवर होगा और वो अपनी ताकत दिखाएगा, लेकिन उसको सरनगू ही होना है। और ये मुसलमान आज भी ख्वाब गफलत में डूबे हुए हैं। हम अहले तशय्यो जो क्लेम करते हैं इमाम ज़माना के बारे में, हमारे बड़े बड़े मराकिज़ खामोश हैं इस वक्त के जब एक पूरी डिवाइड दुनिया में सामने आ गई कि पूरा कुफ्र, पूरा बातिल एक जगह इकट्ठा हो गया और हक को दबाने के लिए, हक को गिराने के लिए। लेकिन हमारी तरफ से सिर्फ खामोशी है, बजाय इसके कि इस कम अज कम चलो एक बयान की हद तक ही कह दें। लेकिन हमारे जो बड़े बड़े मराकज़ हैं वो खामोश हैं इसको डेवलप, इसको सपोर्ट करने के लिए। तो ये होना था, इसलिए कि हर कोई अपने अपने इंटरेस्ट देख रहा है, अपने इंटरेस्ट देख रहे हैं। हमारे अंदर, हम अपने अंदर देखें, अगर अहले तशय्यो मुसलमान, और मुसलमानों में हम अहले तशय्यो अगर देखें जो अपना दावा रख रहे हैं कि हम सपोर्टर होंगे इमाम के, लेकिन खामोश, सिवाय चंद लोगों के वो फाइट कर रहे हैं। तो वो वक्त दूर नहीं कि जिस वक्त इमाम का ज़हूर होगा और लोग कहेंगे कि ये कौन सा मजहब आ गया, ये तो एक नया मजहब आ गया माज़अल्लाह। हकीकतन हम मजहब इस्लाम से बहुत दूर चले गए, हमारी ज़ात इन्वॉल्व हो गई, जो कि जिसकी वजह से हमने मजहब को छोड़ दिया। तमाम मकातिब फ़िक्र में मेजॉरिटी, चंद लोग खड़े हैं। तो दुआ है कि परवरदिगार हमें अपने वक्त के इमाम से मुत्तसिल रहने की तौफीक अता फरमा, उनकी तमाम बताए हुए रस्तों पर चलने की तौफीक अता फरमा। और आज शब जुमा है, दुआ करते हैं कि परवरदिगार हमें हक पर कायम रखना, सिराते मुस्तकीम पर कायम रखना, और मौला हमें अपने साथ मुत्तसिल रखिएगा ताकि हम बातिल के खिलाफ खड़े हो सकें आपके साथ। और तमाम मरहूमीन और तमाम उन लोगों को जो कि इमाम से मुत्तसिल थे, उनके परवरदिगार दरजात बुलंद फरमा, खुसूसन मेरे वालिद साहब क़िबला सैयद हुसैन मोहम्मद नकवी एडवोकेट साहब, जिन्होंने इस एक हकीर सी एफर्ट की और इमाम ज़माना के मुतालिक अवेयरनेस फैलाने के लिए जो कुतुब लिखी, और जो कि एक बहुत बड़ा कारनामा उनका था कि गुज़िश्ता 40 साल कम अज़ कम ज़िंदगी के उन्होंने इस पे सर्फ किए थे। उनके और हमारे खानवादे वालदा के और तमाम मरहूमीन के परवरदिगारा उनके दरजात बुलंद फरमा। आमीन या रब्बुल आलमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद।